बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन और सामीन और आदाबर्स। डॉक्टर ऑनलाइन के एक नए तरोताज़ा एपिसोड के साथ डॉक्टर इकराम हाजिर खिदमत है। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे, बखैर होंगे। अर्ज़ क्या है कि हम ज़माने से फ़कत हुस्न गुमा रखते हैं, हम ज़माने से फ़कत हुस्न गुमा रखते हैं, हम ज़माने से तवक्को ही कहाँ रखते हैं। एक लम्हा भी मसर्रत का बहुत होता है, एक लम्हा भी मसर्रत का बहुत होता है, लोग जीने का सलीका ही कहाँ रखते हैं। ख़वातीन व हज़रात, इंसान का अगर मिजाज, अगर ज़र्फ़ अच्छा हो, पॉजिटिव हो, मस्बत हो, तो छोटी छोटी खुशियाँ भी बहुत लगती हैं। लेकिन अगर इसके ख़यालात, इसकी सोच नेगेटिव हो जाए, अगर उसकी आंखों पर सियाह ऐनक लग जाए, तो फिर उसे अपनी अतराफ़ की दुनिया भी काली नज़र आती है। किसी ने क्या खूब कहा है कि बारिश का एक ही कतरा अगर सीप के मुंह में जाए तो सच्चा मोती बन जाता है, और अगर सांप के दहन में चला जाए तो जहर में तब्दील हो जाता है। इसीलिए तो कहा गया कि जैसा ज़र्फ़ वैसी बात। जी हाँ, आज हम बात करेंगे हमारे मुआशरे में मौजूद एक बहुत ख़ास नफ्सियाती मसले की, यानी हम में से बहुत से लोगों में पाई जाने वाली मनफी सोच की, जो बदकिस्मती से रोज़ बरोज़ बढ़ती ही जा रही है, बहुत कॉमन होती जा रही है। याद रखिए, मनफी सोच रखने वाला इंसान कभी भी मस्बत ज़िंदगी नहीं गुजार सकता। उसकी ज़िंदगी न सिर्फ खुद अंधेरों में गुजरती है, बल्कि उसकी आंखें दूसरों की रोशनी भी बर्दाश्त नहीं कर पाती। अंधेरे की सबसे ख़तरनाक किस्म मनफी सोच होती है, नेगेटिव थिंकिंग या मेंटालिटी होती है, जो हर किस्म के रोशन चराग गुल कर देती है और आगे चलकर बड़ी मनफी शख्सियात और किरदारों को जन्म देती है। यही वजह है कि आम तौर पर हमारे मुआशरे में दूसरों की शख्सियत में कीड़े निकालने और अपनी खराबियों का जिम्मेदार दूसरों को ठहराने का रिवाज बन गया है। इसकी एक बड़ी वजह है, और वो ये कि हम अपने बहुत अच्छे वकील होते हैं, अपने बहुत अच्छे एडवोकेट होते हैं, लेकिन दूसरों के मामले में हम बहुत बड़े जज बन जाते हैं, यानी दूसरों की चीज़ों को जज करते हैं। ये खासियत, ये प्रॉपर्टी हमारे अंदर मौजूद मनफी शख्सियत यानी नेगेटिव पर्सनैलिटी की निशानदेही करती है। अमूमन हमारे मुआशरे में इंसान यानी मर्द और ख़वातीन दो तरह के होते हैं, मस्बत यानी पॉजिटिव शख्सियत और मनफी यानी नेगेटिव शख्सियत। सवाल ये पैदा होता है कि अब मालूम कैसे हो कि मेरी या आपकी शख्सियत मस्बत है या मनफी, नेगेटिव है या पॉजिटिव। तो इसको जानने के लिए हमें अपने अंदर कुछ खुसूसियात को बगौर देखना पड़ेगा, यानी अपना एक छोटा सा टेस्ट करना पड़ेगा और ये देखना पड़ेगा कि हम इनमें से कौन सी खुसूसियात ज़्यादा रखते हैं, कौन से फीचर्स हम में, हमारी पर्सनैलिटी में इनमें से ज़्यादा हैं। सो जनाब, शुरू करते हैं, और याद रखिएगा कि आपको इन चीज़ों को बहुत अच्छी तरह जहन नशीन कर लेना है। पहली प्रॉपर्टी, मस्बत लोग यानी पॉजिटिव लोग अपनी गलतियों को मान कर सबक हासिल करते हैं। मनफी लोग अपनी नाकामियों का जिम्मेदार दूसरों को ठहराते हैं, दूसरों को ब्लेम करते हैं। मस्बत लोग हालात की बेहतरी के लिए जायज़ रिस्क लेते हैं, रिस्क टेकर्स होते हैं। मनफी यानी नेगेटिव लोग जू के तू में मगन होते हैं, आराम से रहते हैं, उन्हें हर वक्त लग्जरी और कंफर्ट चाहिए होती है। मस्बत लोग अपने आप से वाकफियत और ख़ुद का शऊर रखते हैं, सेल्फ अवेयर होते हैं। मनफी लोग यानी नेगेटिव लोग अपने आप का शऊर नहीं रखते, उन्हें अपने बारे में कभी भी उन्होंने अपने आप को सेल्फ स्टडी नहीं किया होता। मस्बत लोग दूसरों की खूबियों पर नज़र रखते हैं, मनफी लोग दूसरों की खामियां तलाश करते हैं और उसे बयान करते हैं, फैलाते हैं, स्प्रेड करते हैं। मस्बत लोग खुश और पुरुम्मीद रहते हैं, होपफुल होते हैं, पॉजिटिव होते हैं, ऑप्टिमिस्टिक होते हैं। मनफी लोग उदास और नाउम्मीद होते हैं, यानी पेसिमिस्टिक होते हैं। मस्बत लोग हाल में रहते हैं, प्रेजेंट में रहते हैं। मनफी लोग अक्सर माजी में खोए रहते हैं, पास्ट में रहते हैं। मस्बत लोग चुस्त और तैयार होते हैं, एक्टिव होते हैं, वक्त ज़ाय नहीं करते, दे डोंट वेस्ट देयर टाइम एट ऑल। जबकि नेगेटिव लोग सुस्त और काहिल होते हैं, वक्त की कदर नहीं करते। मस्बत लोग दूसरों की तारीफ और हिम्मत अफजाई करते हैं। मनफी लोग दूसरों पर तनकीद ही करते हैं, हमेशा क्रिटिसाइज करने का कोई मौका हाथ से नहीं जाने देते। मस्बत लोग पुरएतमाद होते हैं और अपनी खूबियों से फ़ायदा उठाना जानते हैं, दे आर वेरी मच सेल्फ कॉन्फिडेंट। जबकि मनफी लोग अपने आप को दिल में कमतर समझते हैं, उनमें इन्फीरियॉरिटी कॉम्प्लेक्स होता है, जिसको भले वो ना जाहिर करना चाहें, लेकिन अंदर वो उनमें ये कॉम्प्लेक्स बहुत होता है। मस्बत यानी पॉजिटिव लोगों का बड़ा दिल होता है, कुशादा जहन होते हैं, कुशादा नज़री का मुजाहरा करते हैं। मनफी लोग कम ज़र्फ़ी और तंग नज़री का मुजाहरा करते हैं, नैरो माइंडेड होते हैं।
مثبت لوگ مسائل کے ساتھ ان کا حل بھی تلاش کرتے ہیں، پرابلم سولوشن، لیکن اس کے برعکس منفی لوگ صرف مسائل کی تکرار کرتے ہیں، آرگومنٹ کرتے ہیں، ان کا حل نہیں پیش کرتے۔ مثبت لوگ اچھائی میں دوسروں کو حصے دار بناتے ہیں، شیئر کرتے ہیں اچھی چیزیں۔ منفی لوگ دوسروں سے خود کے لیے ہمدردی کی توقع رکھتے ہیں، وہ ہمیشہ دوسروں سے ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ بھئی ہم سے ہمدردی کی جائے گی، اپنے آپ کو وہ وکٹم پورٹرے کرتے ہیں کہ بھئی ہم تو مجبوری کا شکار ہے، ہمارے ساتھ سب نے ہم کو ظلم کا نشانہ بنایا، ہمیں ناانصافی کا نشانہ بنایا، تو ہم تو خود زیادتی کا شکار ہیں۔ مثبت لوگ اپنے جج دوسروں کے وکیل ہوتے ہیں، منفی لوگ اپنے وکیل ہوتے ہیں جبکہ دوسروں کے جج ہوتے ہیں۔ مثبت لوگ سخت جان ہوتے ہیں اور ہمت اور برداشت کرنے والے ہوتے ہیں، ان میں پیشنس ہوتا ہے، پرسیورنس ہوتا ہے، صبر ہوتا ہے۔ منفی لوگ مزاج کے نازک ہوتے ہیں، ہائپر سینسٹیو ہوتے ہیں، بات بات پر روٹنے والے ہوتے ہیں، ان کو بس بہانہ چاہیے ہوتا ہے روٹنے کا۔ مثبت لوگ انا اور جذبات پر قابو رکھنے والے ہوتے ہیں، اور منفی لوگ انا یعنی اپنے ایگو اور جذبات کے غلام ہوتے ہیں، they are slaves of their egos۔ مثبت یعنی پازیٹیو لوگ صبر اور شکر سے رہنے والے ہوتے ہیں، اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کرتے ہیں، جبکہ منفی لوگ بے صبرے ہوتے ہیں اور ناشکرے ہوتے ہیں۔ یہ کچھ میجر ڈفرینسز تھے مثبت اور منفی شخصیات کے درمیان۔ جناب اب آپ بخوبی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ آپ کی شخصیت میں مثبت پہلو زیادہ ہیں یا منفی، لیکن اگر منفی پہلو زیادہ ہیں تو گھبرانے کی قطعی ضرورت نہیں، کیونکہ اب آپ کو دونوں قسم کی ذہنیتوں میں فرق واضح معلوم ہو چکا ہے۔ تھوڑی ہمت اور علم سے کام لے کر، شعور سے کام لے کر آپ اپنی شخصیت میں موجود منفی پہلوؤں کو بآسانی مثبت خصوصیات میں بدل سکتے ہیں۔ اگر کوئی مسئلہ ہو تو مجھے ضرور بتائیے گا۔ اب ہم چلیں گے بریک کی جانب، اور اس کے بعد ہمارا ایک ایسا سیگمنٹ آپ کا انتظار کر رہا ہے جس کو آپ بہت پسند کرتے ہیں، کیونکہ اس میں آپ ہم کو بتاتے ہیں اپنے مسائل اور ہم بتاتے ہیں آپ کو ان کا حل۔ آپ کی طرف سے ہوتے ہیں سوالات اور ہماری طرف سے ہوتے ہیں جوابات۔ اسٹے ٹیونڈ، کہیں نہیں جائیے گا، ملتے ہیں بریک کے بعد۔ ویلکم بیک، اور ہم بات کر رہے ہیں انسانی نفسیات کی، ہماری اور آپ کی نفسیات کی، اور اب ہم لیں گے آپ سے آپ کے سوالات اور اسی وقت رائٹ ناؤ دیں گے ان کے جوابات۔ آپ ہم سے ہمارے فیس بک پیج اور یوٹیوب چینل میں کمنٹس لکھ کر بھی سوال پوچھ سکتے ہیں۔ شروع کرتے ہیں۔ سوال نمبر 1 لیں گے اپنے پہلے کالر کو۔ جی ڈاکٹر صاحب، سر میں تھوڑا سا ذاتی نوعیت کا سوال ہے، آپ سے ڈسکس کرنا چاہ رہا تھا۔ میرا سوال یہ ہے کہ اکثر ازدواجی زندگی میں آپ کا جو لائف پارٹنر ہوتا ہے یا ہوتی ہے، اس کے ساتھ آپ کی بالکل بھی انڈرسٹینڈنگ نہیں ہوتی اور زندگی بالکل جہنم اور عذاب بن جاتی ہے، تو اس کا کوئی مستقل حل ہے؟ بہت اہم سوال ہے، اور میرے خیال میں ہر خاندان، ہر گھرانے کی کسی نہ کسی حد تک یہ کہانی ہو سکتی ہے۔ بعض اوقات یہ مسئلہ اتنا سیریس نہیں ہوتا، اور بعض اوقات یہ مسئلہ اتنا سیریس ہو جاتا ہے کہ خدا نہ خواستہ گھر اور فیملی کے ٹوٹنے کا سبب بھی بن جاتا ہے۔ دیکھیے، اس کا ایک بہت آسان جواب ہے، لیکن اس پہ عمل اتنا آسان نہیں ہے۔ اس کے لیے صبر چاہیے، استقامت چاہیے، برداشت چاہیے، تحمل چاہیے اور شعور چاہیے، اپنی ذات کی آگہی چاہیے۔ یہ بات یاد رکھیے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے اور آپ کو اور ہر انسان کو اس دنیا میں ایک آزمائش کے لیے بھیجا ہے، بہت ساری آزمائشوں کے لیے بھیجا ہے۔ یہ دنیا ایک طرح کی ایگزامینیشن ہال ہے، ایک لیبارٹری ہے جہاں ہم سب کے ٹیسٹ ہو رہے ہیں، رائٹ؟ اور ہر انسان کا کسی نہ کسی طرح سے ٹیسٹ ہوگا۔ کسی کو دولت دے کر ٹیسٹ لیا جاتا ہے، کسی سے دولت لے کر ٹیسٹ لیا جاتا ہے، کسی کو ہیلتھ یعنی صحت دے کر ٹیسٹ لیا جاتا ہے، کسی سے کو بیماری دے کر ٹیسٹ اس کا لیا جاتا ہے، آزمائش لی جاتی ہے۔ کسی کی آزمائش اس کے لائف پارٹنر میں ہوتی ہے، کسی کی آزمائش اس کی جاب میں ہوتی ہے، کسی کی آزمائش اس کے کاروبار میں ہوتی ہے، کسی کی آزمائش اس کے ورک پلیس میں ہوتی ہے، کسی کی آزمائش اس کے خاندان میں ہوتی ہے، دوستوں میں ہوتی ہے، کمپنی میں ہوتی ہے۔ ایک بات تو بالکل واضح ہے کہ ہم میں سے کوئی بھی اس دنیا میں
आजमाइश से, इम्तिहान से कतई नहीं बच सकता। सो ये बात जब अच्छी तरह समझ में आ जाए, जहन नशीन हो जाए, तो याद रखिए हमारा लाइफ पार्टनर यानी मर्द के लिए उसकी बीवी और बीवी के लिए उसका शौहर आजमाइश हो सकते हैं और डेफिनेटली होते हैं। इसमें ज़रूरी नहीं कि एक फ़रीक ही गलत हो। आम तौर पे जब मसाइल सीरियस होते हैं तो दोनों फ़रीक़ैन की मसाइल होते हैं, दोनों तरफ से गलतियां हो सकती हैं, किसी की कभी ज़्यादा होती है, किसी की कम होती है। सो इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि जब आप अपने लाइफ पार्टनर को अपना इम्तिहान समझेंगे, अपनी आजमाइश समझेंगे खुदा की तरफ से, तो फिर आप ये तहैया कर लेंगे कि कुछ भी हो जाए मुझे इस इम्तिहान में पास होना है, मैं अपने खुदा ज़ुल जलाल के सामने इस इम्तिहान में फ़ेल नहीं हूँगा, मैं इंशाअल्लाह उसकी दी हुई तौफीक, उसकी दी हुई ताकत के सबब इस इम्तिहान पर पूरा उतरूँगा। यहाँ मुझे एक वलीउल्लाह की बात याद आ रही है कि एक बहुत मशहूर बुज़ुर्ग थे, उनसे किसी ने कहा कि आपकी जो ज़ौजा हैं, आपकी जो वाइफ हैं, उनका अखलाक बिल्कुल अच्छा नहीं है, बहुत ख़राब है, सो आप इनको अलग क्यों नहीं कर देते, वाई डोंट यू डाइवोर्स हर, इनको तलाक क्यों नहीं दे देते आप। तो उन्होंने बहुत अच्छा जवाब दिया इसका। उन्होंने कहा देखो अल्लाह के बंदे, ये जो मेरी बीवी है, अब मुझे मालूम है कि मेरे और उसके दरमियान अंडरस्टैंडिंग नहीं है, हमारे दरमियान ज़हनी हम आहंगी नहीं है, लेकिन मुझे मालूम है कि ये बीवी की शक्ल में अल्लाह ने मेरा इम्तिहान, आजमाइश इस दुनिया में रखी है। सो अगर मैंने इससे छुटकारा पा लिया और इसकी जगह फ़र्ज़ करो कोई दूसरा लाइफ पार्टनर ले आता हूँ, या लाइफ पार्टनर नहीं भी लाता लेकिन इससे छुटकारा हासिल कर लेता हूँ, तो यकीनन किसी और शक्ल में मेरा दूसरा इम्तिहान अल्लाह ताला ज़रूर लेगा। ये एक ऐसा इम्तिहान, ऐसी आजमाइश है जिससे मैं यूज़ टू हो गया हूँ, जिसका मैं आदी हो गया हूँ। क्या गारंटी है कि इसके बाद आने वाला इम्तिहान ऐसा होगा जिसको मैं पास कर सकूँ, जिस पे मैं पूरा उतर सकूँ। सो ये एक ऐसा इम्तिहान है जिसका मैं आदी हो चुका हूँ। सो अगेन सब्र, तहम्मुल, बर्दाश्त और आजमाइश समझकर अपनी ज़िंदगी गुजारना इस मसले का हल है। अब हम चलते हैं अपने दूसरे कॉलर की तरफ। जी डॉक्टर साहब, आपका प्रोग्राम बहुत अच्छा सर। मैं हसीब बात कर रहा हूँ मियाँ वाली से। अच्छा सर, मैं वर्जिश तो करता हूँ सुबह शाम, लेकिन मुझे आपसे पूछना था कि मैं कैसी वर्जिश करूँ कि जिससे मैं फिट रहूँ, मतलब मैं तंदुरुस्त रहूँ, सुबह अपने टाइम पे उठूँ, रात को टाइम पे सोऊँ। आप मुझे कुछ बताइए इस बारे में। जी देखिए, वर्जिश जो है वो हमारे जो लाइफ स्टाइल, हमारी जो मुआशरा है उसमें बहुत मुश्किल चीज़ है, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है। जितनी इंपॉर्टेंट डाइट हमारी ग़िज़ा और खुराक है, उतनी ही इंपॉर्टेंट वर्जिश है। दोनों का चोली दामन का साथ है। सो हफ्ते में 5 दिन आधा घंटा, कम से कम आधा घंटा हफ्ते में 5 दिन आपको वर्जिश करनी है। खाली पेट कीजिए, कोशिश कीजिए कि आपका पेट खाली हो, और फिर आपको ऐसी वर्जिश करनी है जिसको आसान लफ्ज़ों में कार्डियो कहते हैं, यानी ऐसी वर्जिश जिससे आपको पसीना आए, आपकी हार्ट बीट तेज़ हो, आपके दिल की धड़कन तेज़ हो, और इसी के साथ साथ आपको आपकी सांस भी तेज़ हो। सो अगेन, अगर खुदा न खास्ता इफ़ यू आर सफरिंग फ्रॉम हार्ट डिजीज़, तो आप अपने मुआलिज से, अपने डॉक्टर से ज़रूर मशवरा कीजिए। वर्जिशें आमतौर पर 3 तरह की हो सकती हैं। एक तो फ्लेक्सिबल यानी लचक वाली वर्जिशें जो होती हैं वो, दूसरी वर्जिश होती है कार्डियो जिसका मैंने आपको अभी बताया, और तीसरी वर्जिश होती है रेजिस्टेंस ट्रेनिंग यानी वेट लिफ्टिंग, हल्की वेट लिफ्टिंग, डिप्स निकालना, डंड पेलना, उठक बैठक, इस तरह की वर्जिशें। सो तीनों एक्सरसाइजेज जो हैं इंपॉर्टेंट हैं, लेकिन अगर आप ये तीनों नहीं कर सकते एक साथ, सो कोशिश कीजिए कम से कम आप कार्डियो एक्सरसाइज ज़रूर कीजिए, जिसका मैंने अभी हवाला दिया, यानी हफ्ते में 5 दिन आधे आधे घंटे, और प्रेफरेबली तरजीहन खाली पेट। जी सो ये हमारा सेगमेंट का इख्तिताम होता है इसी के साथ साथ, और इसके बाद हमारा एक बहुत इम्पॉर्टेंट और मज़ेदार सेगमेंट है, और उसमें फिर हम आपको बताएंगे जिसमें कुछ मज़ेदार डाइट टिप्स होंगी, और आपको कहीं भी नहीं जाना है। और मिलते हैं ब्रेक के बाद एक बहुत मज़ेदार सेगमेंट के साथ। स्टे ट्यून्ड। वेलकम बैक और दी राइट डाइट में खुशामदीद। आज हम बात करेंगे सब्ज़ चाय यानी ग्रीन टी के उन फ़वाइद की जो टोटके नहीं बल्कि साइंस की रूह से, तिब्बी तहकीक से, मेडिकल रिसर्च से साबित हो चुके हैं। सब्ज़ चाय का इस्तेमाल पाकिस्तान में बहुत आम है, बल्कि इसे दुनिया भर में ख़ास मकबूलियत हासिल है। इसकी वजह यह है कि सब्ज़ चाय या ग्रीन टी अपने अंदर सेहत बख्श ग़िज़ाई अज्जा यानी इंग्रेडिएंट्स का ज़ख़ीरा समाये हुए है,
اور یہ بچوں، بوڑھوں اور مرد و خواتین تمام لوگوں کے لیے یکساں مفید ہے۔ سبز چائے بہت سی بیماریوں کو روکنے یا ان کا سدباب کرنے میں بھی مدد دیتی ہے۔ مگر کیا آپ کو معلوم ہے کہ یہ کرشماتی مشروب کس حد تک صحت کے لیے فائدہ مند ہے؟ کینسر سے لے کر مہاسوں تک کے لیے اس کا استعمال آپ کو حیران کر دے گا۔ ایک تحقیق میں سبز چائے اور کینسر کی روک تھام کے حوالے سے مثبت نتائج سامنے آئے۔ محققین یعنی ریسرچرز کے مطابق سبز چائے میں موجود پولی فینولز نامی جزو کینسر کے خلیات کو مارنے اور ان کی پیش قدمی کو روکنے میں بہت مددگار ثابت ہوتا ہے۔ ایک اور ریسرچ میں یہ بات سامنے آئی کہ سبز چائے کا استعمال کرنے والی خواتین میں علاج کے بعد بریسٹ کینسر کے لوٹنے کا امکان کم ہو جاتا ہے، جبکہ ایک اور امریکی ریسرچ میں اسے آنتوں کے یعنی انٹسٹائنل کینسر کا خطرہ 30% تک کم کرنے کے لیے بہترین بتایا گیا۔ اور تو اور سبز چائے میں فلیونوائڈز اور اینٹی آکسیڈنٹس کی مقدار کافی زیادہ ہوتی ہے، جو خراب کولیسٹرول یعنی بیڈ کولیسٹرول کے اثرات کو کم کرنے، خون کے لوتھڑوں یعنی بلڈ کلوٹس کی روک تھام اور شریانوں کے افعال میں بہتری لانے میں بہت مددگار ہے۔ اسی طرح سبز چائے یعنی گرین ٹی کولیسٹرول اور شریانوں میں بلاکیج کو کم کرتا ہے۔ روزانہ کم از کم 1 سے 2 کپ سبز چائے پینے والوں میں شریانوں کے سکڑنے یعنی ایتھیروسکلروسس کا خطرہ اپ ٹو 45% یعنی 45% تک کم ہو جاتا ہے۔ اسی طرح خارش یعنی ایچنگ اور درد کی روک تھام کے لیے روزانہ 4 کپ سبز چائے پینا شروع کر دیجیے۔ امریکہ کی ویسٹرن ریزرو یونیورسٹی کی تحقیق میں بتایا گیا ہے کہ سبز چائے میں ایسا کیمیاوی کمپاؤنڈ ہوتا ہے جو طاقتور انسداد سوجن یعنی اینٹی انفلیمیٹوری اور اینٹی آکسیڈنٹ کا کام کرتا ہے، جس سے جوڑوں کے امراض کا خطرہ چائے سے دور بھاگنے والوں کے مقابلے میں 60% تک یعنی 60% تک کم ہو جاتا ہے۔ اب بات کرتے ہیں دماغی صحت کی یعنی مینٹل ہیلتھ کی۔ نیدرلینڈ یعنی ہالینڈ کے محققین نے ایک حالیہ تحقیق میں تصدیق کی ہے، ویریفائی کیا ہے، کنفرم کیا ہے کہ سبز چائے کے 2 اجزاء ایل-تھیونائن اور کیفین توجہ اور ہوشیاری کی سطح یعنی جو ہماری الرٹنس اور انٹلیکٹ کی جو لیول ہوتی ہے اس میں نمایاں سگنیفیکنٹ اضافہ کرتے ہیں۔ توانائی بخش دیگر مشروبات یعنی دوسرے انرجی ڈرنکس کے مقابلے میں سبز چائے کے استعمال سے اعصابی تناؤ اور خلجان جیسی کیفیت میں مبتلا ہونے کا امکان کم ہو جاتا ہے، اور پھر اس میں شوگر بھی نہیں ہوتی کیونکہ اس میں کیفین کی مقدار بہت کم ہوتی ہے، سو یہ بھی اس کا ایک بہت بڑا ایڈوانٹیج ہے۔ امریکن جرنل آف کلینکل نیوٹریشن میں شائع ایک اور ریسرچ کے مطابق روزانہ 1 کپ سبز چائے 55 سال سے زائد عمر کے افراد کی ذہنی صلاحیتوں کو، مینٹل کیپیبلٹیز اور کیپیسٹیز کی تنزلی کو کم کر دیتا ہے۔ اب بات ہو جائے اسکن یعنی جلد کے حوالے سے، تو میامی یونیورسٹی کے ایک تحقیق کے مطابق یہ بات سامنے آئی کہ سبز چائے میں شامل اینٹی آکسیڈنٹس اجزاء یعنی انگریڈینٹس 2/3 اپ ٹو 2/3 کیل مہاسوں کو اسکن پر سے صاف کر دیتے ہیں۔ تاہم اس کے لیے چائے کو پینے کے بجائے ٹھنڈا کر کے فیس واش کے طور پر بھی استعمال کیا جا سکتا ہے۔ چکنی یعنی آئلی اسکن کے لیے پودینے کی چائے کو سبز چائے میں شامل کر کے استعمال کر سکتے ہیں، بہت افاقہ ہوگا۔ اور مختلف طبی تحقیقی رپورٹس کے مطابق 2 سے 3 کپ سبز چائے کا روزانہ استعمال پیشاب کی نالی کے انفیکشن کو یعنی UTI کو، یورینری ٹریکٹ انفیکشن کو ختم کرنے میں بہت مددگار ثابت ہو سکتا ہے۔ ایک اور ریسرچ کے مطابق اس چائے میں ایسے اینٹی آکسیڈنٹس ہوتے ہیں جو مثانے یعنی بلیڈر کی سوجن کو، انفلیمیشن کو، سوزش کو کم کر دیتے ہیں۔ سبز چائے فلیونوائڈز یعنی نباتاتی کیمیکل سے بھرپور ہوتی ہے جو سوجن یعنی انفلیمیشن سے تحفظ دیتے ہیں۔ الرجیز کا سامنا ہونے پر، فلو ہونے پر، نزلہ زکام کھانسی ہونے پر روزانہ کچھ کپ اس مشروب کے استعمال سے ناک کے اندرونی حصے کی سوجن میں کمی آ سکتی ہے، یعنی سائنسائٹس کی بھی بات کر رہے ہیں اور رینائٹس کی بھی بات کر رہے ہیں، جو الرجی سے تحفظ کے لیے مددگار ثابت ہو سکتا ہے۔ کچھ ماہرین جڑی بوٹیوں کے ماہرین کا دعویٰ ہے کہ سبز چائے کے ٹی بیگز کو گیلا کر کے آنکھوں پر 15 سے 20 منٹ تک پھیرا جائے یا دبایا جائے تو اس سے تھکی ہوئی یا سوجی ہوئی آنکھوں کو سکون ملتا ہے اور وہ تازہ دم ہو جاتی ہیں، ریفریش ہو جاتی ہیں۔ سبز چائے میں کیفین کی مقدار کم ہوتی ہے اور اس کے روزانہ 4 سے 5 کپ کا استعمال اگین ممکنہ طور پر نفسیاتی تناؤ میں کمی لا سکتا ہے، انزائٹی اور ڈپریشن میں بھی مفید ہے۔ یہ بات جاپان کی ایک یونیورسٹی کی حالیہ تحقیق میں سامنے آئی۔ محققین اس کے لیے کسی مخصوص جزو کی نشاندہی تو نہیں کر سکے، تاہم جانوروں پر تجربات کے دوران یہ بات سامنے آئی کہ یہ مشروب جسم میں تناؤ یعنی سٹریس کا باعث بننے والے کیمیکلز کی مقدار کو
कम कर देता है। सो ये थे ग्रीन टी के कुछ साबित शुदा फ़वाइद, प्रूवन बेनिफिट्स। और अब हम इख्तिताम करते हैं हमारे आज के इस बहुत इंपॉर्टेंट प्रोग्राम का इस शेर पर, जो हमारे इस मौजू से बहुत मुताबिकत रखता है, जिस पर हमने शुरू में गुफ्तगू की थी। नेक ने नेक, बद ने बद जाना मुझे, नेक ने नेक, बद ने बद जाना मुझे, जिसका जैसा ज़र्फ था उतना ही पहचाना मुझे। अपना और सबका बहुत ख्याल रखिएगा। डॉक्टर ऑनलाइन के अगले एपिसोड में मिलते हैं बहुत जल्द दोबारा इंशाअल्लाह। टेक केयर, स्टे ट्यून्ड फॉर द नेक्स्ट एपिसोड। अल्लाह हाफिज़।